ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ونبينا محمد وبارك وسلم عليه. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے میں سلام کے نظرانہ عقید کے سلام پیش کریں. بڑے بآواز بلند اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله. صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله. جس چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ تیرے کرم کے فیصلے یہ تیرے کرم کے ہے فیصلے. جسے تم نے اپنا بنا لیا بلغ العلا بکمالی کشف الدجى بجمالی حسن جميع خصاله. صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، چھوٹے چھوٹے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماہ رجب المرجب کا بہت ہی بابرکت مہینہ ہے. رجب المرجب کا آج دوسرا جمعہ ہے. اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اس رجب المرجب کے اس دوسرے جمعہ میں برسنے والی رحمت کا سایہ ہم پر عطا فرما دیا. چونکہ اس ماہ رجب المرجب کی بہت ہی بڑی فضیلت ہے.
बड़ी फजीलतें बयान की गई है। वक्त की किल्लत की वजह से मैं इतना ही कहूँगा कि रजबुल मुरज्जब जो है इसकी मिसाल यूँ दी गई है कि जब एक किसान बीज बोता है तो बीज बोने से पहले वो 3 चीजों को देखता है। कितनी चीजों को? 3 चीजें। वो 3 चीजें आपको याद रखनी है। कौन कौन सी? जब एक किसान बीज बोता है तो उसके लिए सबसे पहले मौसम का होना जरूरी है। बीज बोने वाला मौसम का होना जरूरी है। दूसरा, जो बीज बोया जा रहा है वो बीज का होना भी सही जरूरी है। और जिसके अंदर बोया जा रहा है वो जमीन का टुकड़ा का अच्छा होना, सही होना भी जरूरी है। ये 3 चीजें आ गई, एक किसान की एक मिसाल दी गई। रजबुल मुरज्जब, शाबानुल मुअज्जम, रमजानुल मुबारक, ये 3 महीने ऐसे कीमती है, ऐसे कीमती है। आप कहेंगे सिर्फ रमजान मुबारक मैं कहता हूं, नहीं। क्यों नहीं? मुझे बता दो, अगर एक किसान जब बीज बोएगा लेकिन वहां बोएगा जहां पर मतलब उसको पानी भी नहीं हासिल होगा, जहां पर वो पहुंच नहीं पाएगा, जमीन का टुकड़ा अच्छा नहीं है, मौसम तो है, बीज तो है, आप मुझे बता दो वो फल उगेगा? मौसम नहीं है उस बीज का, बीज तो उगा दिया, जमीन का टुकड़ा भी अच्छा है लेकिन मौसम अच्छा नहीं है, आप मुझे बता दो वो उसको हासिल हो जाएगा? वो तो नुकसान ही नुकसान उठाएगा। इसलिए ये रजबुल मुरज्जब की इतनी बड़ी फजीलत है। इस रजबुल मुरज्जब में एक नेक काम करना दुगना सवाब हासिल होता है। दुगना इस जो सवाब होता है हासिल होता है। कहते हैं कि रजबुल मुरज्जब जो है ये हवाओं का महीना। किसका महीना है? हवाओं का महीना है। जब बारिश शुरू होती है तो उससे पहले मौसम चेंज हो जाता है, हवा का रुख होता है। रजबुल मुरज्जब हवा का महीना है, शाबानुल मुअज्जम बादलों का महीना है, और रमजानुल मुबारक जो है वो बारिशों का महीना है। अब बारिशें तो पड़ गई, बारिशें रोड पर भी बरसती है, बारिश जब बरसती है वो पत्थर पे भी बरसती है, बारिश जब बरसती है वो खेत पर भी बरसती है। आपसे मेरा सवाल है, क्या रोड के अंदर या पेड़ के अंदर से, पेड़ के अंदर हर पेड़ नहीं होता है फल वाला, और जिस पे फल नहीं निकलता है क्या उसे फल निकलता है? बारिश तो पड़ी, रोड पर बारिश भी बरसी, रोड से फल निकला, पत्थर से फल निकला? नहीं ना निकला। तो हम चाहते हैं कि सिर्फ रमजान के रोजे रखेंगे, रमजान में नमाजें पढ़ेंगे। भाई क्या हमारा दिल सख्त हो चुका है। आपको मैंने 3 मिसालें दे दी। रमजान मुबारक से पहले आपको रजबुल मुरज्जब की बहुत ज्यादा कदर करनी होगी। फरमाया गया है रजबुल मुरज्जब में जो जमीन है वो इंसान का दिल है। रजबुल मुरज्जब में इंसान का दिल जो है वो जमीन है, और वो जो बीज बोया जाता है वो इंसान की नेकियां हैं। क्या है? इंसान की नेकियां है। बीज जो है इंसान की नेकियां, और दिल जो है ये जमीन का टुकड़ा है, और मौसम जो है वो रजबुल मुरज्जब है। रमजान से पहले 2 महीने ऐसे आए कि आप रमजान की तैयारी आज से ही कर लो। मौसम आज ही है बीज बोने का, यही मौसम है बीज बोने का, यही मौसम है अपने दिल को साफ करने का। हमारा दिल सख्त हो चुका है। आप बताएंगे क्यों? हमारा सख्त दिल इसलिए हो चुका है, कहा गया है कि मुनाफिक की 3 बड़ी निशानियां हैं। वो कौन कौन सी है? एक ये निशानी है, वो नमाजें तो पढ़ेगा, नमाज के अंदर आएगा, सबसे लास्ट पर आएगा, जब जाने की बारी आएगी तो सबसे पहले चला जाएगा, लेकिन जब बाजार जाना होगा तो सबसे पहले रुक करेगा और सबसे लास्ट पर वापस आ जाएगा। ये है मुनाफिक की पहली निशानी। दूसरी निशानी बयान करते हैं कि जब वो कुरान खोलेगा कितनी नहीं मिलेगी, जब पढ़ेगा भी 1 पेज, लास्ट 2 पेज पढ़ेगा, बोलेगा मैं कब खत्म कर दूंगा। ये है दूसरी मुनाफिक की सबसे बड़ी निशानी। तीसरी निशानी देखिए, जरा गौर कर लीजिए, सबके लिए बात है, ये पॉइंट मैं बात करना चाहता हूँ, जहन में रखने वाली बात है। हमारे पास कोई मांगने वाला फकीर आता है, मस्जिदों के लिए कोई चंदा करने के लिए आता है, दरसगाहों के लिए कोई चंदा करने के लिए आता है। कहा गया मुनाफिक की सबसे बड़ी अलामत ये भी है, उसके पास मांगने वाला आएगा, जेब तो भरा होगा लेकिन 500 का नोट देकर 490 रुपये वापस लेगा।
490 रुपए वापस लेगा, अगर चेंज नहीं होगी बोलेगा बाद में दे दूंगा। यह है मुनाफिक की 3 निशानी। और कहा गया जिसका दिल सख्त हो चुका है वो इन तीनों में से किसी को तलाश करो। क्या हम भी इनमें से किसी में हैं? जरा गौर करो, हम भी इनमें से हैं। क्या हमें तौफीक होनी चाहिए थी कुरान पढ़ने की, जल्दी मस्जिद में आने की? कहा गया अजान होते हुए ही जो मस्जिद का रुख करेगा, जहाँ पर जिक्र इलाही होगा, जहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होगा, कुरान का जिक्र होगा, जन्नत का जिक्र होगा, जहन्नम का जिक्र होगा, तो जब उसका दिल नरम हो जाएगा, उसके आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे, तो समझ ले उसका दिल जो है अभी मुर्दा नहीं, अभी मुर्दा नहीं, अभी उसका दिल जिंदा है, अभी उसका दिल मरा नहीं है, वो जिंदा है। तो जरा इसका उलट कर ले, क्या हमारा खौफ खुदा से दिल नरम हो जाता है? क्या हमें कभी हुजूर अलैहिस्सलाम की ऐसी बात दिल पे छू जाती है? क्या हमें खौफ खुदा है? क्या हम मस्जिद के अंदर जब आते हैं तो किस खौफ से आते हैं? फरमाया गया कि अल्लाह को अगर देखना है तो आओ मस्जिद की तरफ, नमाज में तुम मुझे देखो, मैं तुम्हें देखता हूँ। ये ख्याल कर, जो नमाज पढ़ेगा, ये तसव्वुर जो करेगा, वो ये करेगा, जो नमाज के लिए नमाजी खड़ा हो जाएगा, ये सोच ले कि दाहिनी तरफ जन्नत है और एक तरफ जहन्नम है और पीछे मलकुल मौत है जिस पर मैं चल रहा हूँ, वो पुल सिरात है, लेकिन जो सामने है वो है हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जो ये ख्याल कर लेगा नमाज में, वो नमाज हो जाती है। उस नमाज में क्या होती है? खुशू होती है। क्या ये चीजें हमारी नमाज के अंदर होती हैं? देखिए आसान सा नुस्खा बता दूं, टाइम खत्म हो चुका है। नमाज अपने दिल को नरम करने के लिए 2 नुस्खे बयान किए गए हैं। कहा गया कि एक इंसान को चाहिए कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर खूब ज्यादा दुरूद पढ़े, जैसे कि फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो शख्स जुमा के दिन एक मर्तबा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर 10 रहमतें भेजता है। जो जुमा के दिन एक मर्तबा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है, उस पर कितनी रहमतें बरसती हैं? 10 रहमतें, और 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं और 10 गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। और जो 10 मर्तबा पढ़ेगा दिन में दुरूद पाक, उसके 100 गुनाह माफ हो जाते हैं। कौन से? सगीरा, कबीरा नहीं, उनके लिए तौबा ज़रूरी, उनके लिए तौबा ज़रूरी। जैसे रजबुल मुरज्जब के रोज़ों का कितनी बड़ी फजीलत है। जो कहते हैं कि रजबुल मुरज्जब की पहली तारीख का रोज़ा रखेगा, उसको 3 साल का कफारा अदा हो गया उन तमाम सगीरा गुनाहों का। और जो दूसरी तारीख का रोजा रखेगा, 2 साल का कफारा है। जो तीसरी तारीख का रोजा रखेगा, उसको 1 साल का कफारा अदा हो गया। और जो रजबुल मुरज्जब का एक दिन, कोई भी एक दिन रोजा रखेगा, उसको 1 मंथ यानी 1 महीने का कफारा अदा हो गया। यानी 1 महीने के अंदर जो भी उसके छोटे छोटे गुनाह हुए होंगे, उनके लिए वो नजात का जरिया बनेगा। क्या हम तैयार हैं कोई रोजा रखने के लिए? है ही हमें पता ही नहीं रजबुल मुरज्जब की क्या शान है, इसकी क्या फजीलत बयान की गई। कहा कि जो रजबुल मुरज्जब में एक रोजा रखता है, उसके लिए जन्नत में एक नहर है, उसका नाम है रजब। क्या नाम है? रजब उसका नाम है। और उसका पानी क्या है? दूध से ज्यादा सफेद है और शहद जो है उससे ज्यादा मिठास उसमें भरी है। और वो पानी उन रोजादारों को पिलाया जाएगा जो इस रजबुल मुरज्जब में रोजा रखता है। इतनी बड़ी फजीलत बयान की गई है। ऐसे कहा गया कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर दिल नरम करने के लिए क्या करना है? हुजूर अलैहिस्सलाम पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ लेने चाहिए। आइए एक बार हम सब मिलकर पढ़ते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि या सलाम पर दुरूद पाक पढ़ते रहो, इंशाअल्लाह आपका दिल नरम हो जाएगा। आज से ही शुरू कर ले, नमाज़ों की पाबंदी कर ले,
دوسری کیا کہی گئی؟ دوسرا وظیفہ یہ کہا گیا کہ آپ زیادہ سے زیادہ تلاوت کلام اللہ کر لیجیے، یعنی قرآن پاک کی تلاوت اتنی کر لیجیے کہ آپ کا دل جو ہے وہ نرم ہو جائے گا۔ کیسے نرم ہو جائے گا؟ مجھے ایک واقعہ میں یاد آتا ہے، حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ وہ ایک راستے سے جا رہے تھے، سامنے سے ایک بہت بڑا پہلوان دیکھا، ینگ پہلوان دیکھا، نوجوان ہے، اس کے ہاتھ میں تلوار ہے۔ جب قریب آیا تو دیکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہاں جا رہے ہو؟ بولا کہ میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کر اس کا سر تن سے جدا کرنے جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا اس کو گردن کاٹنے سے پہلے اپنے گھر کی خبر تو لیجئے، آپ کی بہن نے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی ہے۔ پہلے سے ہی عمر غصے میں تھے، اب اور زیادہ غصے ہو گئے، اب زیادہ غصہ آ گیا، واپس چلے گئے۔ گھر کے سامنے جب پہنچے تو دیکھا ان کو ایک صحابی رسول قرآن پڑھا رہے ہیں، قرآن کی تلاوت آ رہی ہے۔ حضرت عمر جو ہے وہ بھاری رک گئے، تلاوت سنتے گئے، دل نرم ہوتا رہا، لیکن غصہ ختم نہیں ہوا۔ غصے سے دروازہ کھولا، اندر چلے گئے، بہن کو مارا پیٹا، اتنا مارا، بعد میں بولنے لگا کہ بس اب یہ چھوڑ دیجئے، اب مجھے یہ بتا دیجئے کہ آپ جو پڑھ رہے تھے وہ پھر سے پڑھیں، کیا پڑھ رہے ہیں؟ اس لیے نہیں کہ یہ میری بہن ہے، اس کو میں نے ڈانٹا، اس کو میں نے پیٹا، اس کو میں نے مارا، اب اس کو مطلب احساس آ گیا کہ میں نے اپنی بہن کو اتنا مارا۔ نہیں، قرآن پاک کی تلاوت سن کر اس کا دل جو ہے نرم ہو چکا تھا، اور کہنے لگا، بہن نے کہا نہیں، ایسے آپ اس کو نہ چھو سکتے ہو، نہ سن سکتے ہو۔ صحابی رسول نے کہا کہ آپ جائیے، پہلے غسل کر کے آ جائیے، پاک تو ہو جائیے۔ جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غسل کر کے باہر آئے تو صحابی رسول نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں ایسی کشش طاری ہو گئی کہ حضور علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے ایسی کشش طاری ہو گئی، ان کے دل میں ایمان تازہ ہونے لگا۔ کہا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے کر چلو۔ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کی طرف چلے، حضور علیہ السلام کے صحابہ کم ہوا کرتے تھے، تو صحابہ نے دیکھا دور سے ایک جوان آ رہا ہے، بہت پہلوان دکھ رہا ہے، تو دیکھا کہ جب قریب آیا تو دیکھا حضرت عمر آ رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس عمر کو شاید مکہ کے لوگوں نے شاید ہمارے خلاف بھٹکایا ہے، پتہ نہیں کیا کیا بولا ہے، یہ آپ کو قتل کرنے کے ارادے سے آیا ہے، یہ آپ کی گردن اڑانے کے لیے آیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اس کو آنے دیجئے، یہ میری گردن اڑانے نہیں بلکہ اپنی گردن دینے کے لیے آیا ہے۔ یہ گردن اڑانے کے لیے نہیں بلکہ اپنی گردن دینے کے لیے آیا ہے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آ گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو آیت وہ پڑھ رہے تھے وہ مجھے پھر سے سنا دیجئے۔ جب وہ کیا آج ہمارے قرآن سے کوئی قرآن سنتا ہے، ہمارا دل، کسی کا دل نرم ہوتا ہے، کسی کے دل میں کسی کی آواز آ جاتی ہے۔ دنیا کے اندر بڑے آج بھی قاری موجود ہے جو قرآن کریم کو اس طرح سے پڑھتے ہیں کہ جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے، جس کا دل نرم ہوتا ہے، اس کا دل جو ہے جھوم اٹھتا ہے کہ کاش میں بھی اس طرح سے پڑھ دوں۔ وہ بھی کیا صحابی تھے کہ صحابی رسول سے بھی انہوں نے پڑھا، انہوں نے سنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، منہ مبارک سے سن رہے ہیں قرآن پاک کی تلاوت۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت کرتے گئے، کچھ ہی آیتیں پڑھی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور چیخو پکار کر کہنے لگے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور بے شک تم ہی اللہ کے رسول ہو، تم ہی اللہ کے رسول ہو۔ یہ ہے قرآن کی طاقت، یہ ہے قرآن کا جذبہ، قرآن کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ میری آپ تمام بھائیوں سے، بزرگوں، دوستوں، چھوٹے بچوں سے یہی التجا ہے کہ رمضان آنے والا ہے، شعبان المعظم کی وہ رات آنے والی ہے، رجب المرجب کی وہ رات آنے والی ہے، اس کے لیے ہمیں آج سے ہی تیاری کرنی ہے۔ روزوں کا اہتمام کر لیجئے، نمازوں کا اہتمام کر لیجئے، مسجدوں کے اندر اذان ہوتے ہی جلدی آنے کی کوشش کر لیجئے، اور اپنے آپ کو قرآن پاک پڑھنے کی ایک عادت بنا لیجئے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو پڑھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا مجھ سے لفظیں غلطی بھی ہوگی، یا اللہ معاف فرمائے۔
فرما کر صحیح کو اپنی عالمین منظور فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. لا الہ الا اللہ.